आज जमीयत अहले हदीस के रहनुमा कारी अबू बकर मुआविया साहब को शाहदरा लाहौर के एक झूठे और बेबुनियाद मुकदमे में ज़िला कचहरी लाहौर में पेश किया गया था जिस्मानी रिमांड के लिए। इससे पहले भी शाहदरा लाहौर पुलिस जो है वो अबू बकर मुआविया साहब का 5 दिन का रिमांड ले चुकी है इस बुनियाद के ऊपर कि उन्होंने इस मुकदमे में जो मुबैना बच्चा है 10 साल का, उसके साथ जो बदफेली हुई है तो उसका जो डीएनए टेस्ट है वो जमा करवाना है, वो लेना है, इसलिए रिमांड दिया जाए। उसके बाद आज फिर शाहदरा लाहौर की पुलिस की तरफ से कारी अबू बकर मुआविया साहब को पेश किया गया और ये इस्तदा की गई कि जी अब हमने मुलज़म का इम्पोर्टेंसी टेस्ट करवाना है, यानी कि मर्दाना कुव्वत का टेस्ट करवाना है, तो हमें जो है वो रिमांड दिया जाए। हमने आज जुडिशल मजिस्ट्रेट में मजिस्ट्रेट साहबा हैं हबीबा शेख साहबा, उनके सामने पेश हुए और हमने खुद इस बात को वॉलंटरली ऑफ़र किया है कि हम इस मुकदमे में हर तरह की तफ्तीश के लिए तैयार हैं। पुलिस को पुलिस की मर्ज़ी का रिमांड जो है वो दिया जाए। हमारी सिर्फ इतनी गुजारिश है कि जो मुलज़म का मौक़िफ़ है वो पुलिस लिखने की पाबंद है, चाहे पुलिस उस मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दे, लेकिन कारी अबू बकर मुआविया साहब का जो मौक़िफ़ है वो सफ़ाई मिसल के ऊपर आना बहुत ज़रूरी है। ये आइन का आर्टिकल 10A इस बात का तकाजा करता है। जिस तरीके से तमाम पाकिस्तानियों के आइनी हकूक़ मौजूद हैं, उसी तरह एक कारी का भी आइनी हक वही मौजूद है, उसके ऊपर भी वही आइन लगता है जो तमाम पाकिस्तानियों के ऊपर लगता है। लेकिन पुलिस जो है वो मुलज़म का मौक़िफ़ नहीं लिख रही। मुलज़म कारी अबू बकर मुआविया साहब का मौक़िफ़ है कि उनको 6 अप्रैल को वारबडन से गिरफ़्तार किया गया। नामालूम अफराद ने, पुलिस ने जो है सिविल कपड़ों में उनको गिरफ़्तार किया, उनके घर से गिरफ़्तार किया। उस गिरफ़्तारी की फुटेजेस मौजूद है 6 अप्रैल को सुबह 4 बजे की। उस गिरफ़्तारी की बाबत हमने थाना वारबटन ज़िला ननकाना में तहरीरी दरख्वास्त दायर की। मुलज़म अबू बकर मुआविया के अगवा का वहाँ पर रसीद जमा करवाई। 15 की कॉल मौजूद है, लेकिन 7 तारीख को सुबह 3 बजे सहरी के वक़्त यहाँ शाहदरा लाहौर में लाकर मुलज़म के ऊपर बच्चे के साथ बदफेली का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। ये पाकिस्तान की तारीख का पहला मुकदमा है जो मुलज़म पुलिस की हिरासत में है और वो बच्चों से बदफेली करता फिर रहा है। और अब पुलिस जो है, चूँकि पुलिस से बन नहीं रही कोई बात, कोई सबूत नहीं है इस मुकदमे का, कोई बयान नहीं है इस मुकदमे का, इसलिए पुलिस अब जाली जो सबूत है वो इकट्ठे करने की कोशिश कर रही है। हमने अदालत से ये गुजारिश की कि मुलज़म का ये मौक़िफ़ है कि उसको जब अगवा करके लाया गया तो थाना शाहदरा के अंदर ज़बरदस्ती उसके साथ करके उसको नशावर चीज़ें खिलाई गई और फिर उसके आर्टिफिशियल तरीके से स्पर्म्स जो हैं वो निकलवाए गए ताकि उसकी एविडेंस क्रिएट की जा सके। वो स्पर्म्स जो है वो अबू बकर मुआविया साहब के कपड़ों के साथ लगाए गए, पुलिस ने खुद लगाए, और फिर वही स्पर्म्स जो है वो पुलिस ने उस बच्चे के कपड़ों के ऊपर लगाए ताकि ये कहानी बनाई जा सके कि अबू बकर मुआविया साहब ने जो है शाहदरा के इलाके में, जहाँ कभी ज़िंदगी में अबू बकर मुआविया साहब नहीं आए, वहाँ रात को सहरी के वक़्त 3 बजे कब्रिस्तान में जाके एक बच्चे के साथ जो है वो बदफेली की। तो हमारी पुलिस हुकाम से भी ये दरख्वास्त है, पंजाब हुकूमत से भी ये दरख्वास्त है, पूरे पाकिस्तान से ये दरख्वास्त है कि शाहदरा लाहौर के इस मुकदमे की साफ़ और शफाफ तहकीकात करवाई जाए। हमारे जो एविडेंस है, हमारा जो सबूत है वो सफ़ा मिसल के ऊपर लाया जाए। हम यहाँ तक ऑफ़र करते हैं कि शाहदरा लाहौर के मुकदमे की पंजाब असम्बली के सामने चौक के अंदर तफ्तीश की जाए। अगर कारी अबू बकर मुआविया साहब के ऊपर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम साबित होता है तो कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। लेकिन अगर आपने मोमबत्ती माफिया के कहने के ऊपर, लिबरल आंटियों के दबाव के ऊपर, एक गलत चीज़ को प्रमोट करने वाले, एक मखसूस नज़रिए की हमेशा मुखालफत करने वाले मोमबत्ती माफिया के दबाव के ऊपर अगर आपने किसी आलम को, किसी मुदरस को, किसी कारी को बदनाम करना है तो वो फिर आप अपना मौक़िफ़ है आप करें। फिर जिस तरीके से आप करेंगे उसी तरीके का फिर आपको रद्द-ए-अमल का जो है वो भी सामना करना पड़ सकता है। हम तांदलिया वाला का जो मुकदमा है कारी अबू बकर मुआविया साहब के हवाले से, मुलज़म का ये मौक़िफ़ है कि वो उसकी भी साफ शफाफ तहकीकात करवाना चाहे, जिस तरह की मर्जी करवाना चाहे। हम वॉलंटियर करते हैं, हम रजामंदी के साथ उसके साथ आपके साथ ताउन करने के लिए तैयार हैं। लेकिन जिस तरीके से पंजाब हुकूमत और पुलिस जाली शवाहद इकट्ठे कर रही है और ये धमकियां दे रही है कि अगर कारी अबू बकर मुआविया इस मुकदमे में से, शाहदरा लाहौर के मुकदमे से भी बच गया तो हम इनको मजीद बाकी मुकदमात के अंदर मुलव्वस कर देंगे, ये सोच पुलिस की जाहिर करती है
کہ پولیس کے اوپر مومبتی مافیا کا دباؤ ہے، اور وہ مومبتی مافیا یہ چاہتا ہے کہ یہ جو علماء حضرات ہیں ان کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے، ان کے اوپر ایک مخصوص الزام لگا کے ان کو بدنام کیا جائے۔ آپ مقدمے کی صاف تفتیش کریں، جیسی کرنا چاہتے ہیں، جو ثبوت لے کر لانا چاہتے ہیں آپ لائیں، ہم اپنے آپ کو عوام کی عدالت میں بھی پیش کرتے ہیں اور انصاف کی عدالت میں بھی پیش کرتے ہیں، لیکن قاری ابوبکر معاویہ کو آئین کا آرٹیکل 10A فیئر ٹرائل کا حق دیتا ہے، وہ مولوی کو بھی وہی حق حاصل ہے جو ایک مومبتی مافیا کو حق حاصل ہے۔ اچھا یہ بتا دیں کہ یہ جو مقدمہ درج کیا گیا ہے، پولیس کسٹڈی میں بدفعلی کا مقدمہ آپ نے کہا ہے کہ درج کیا گیا ہے، اس کے پیچھے کیوں پولیس جو ہے وہ اتنا پرسنل ہوئی ہے کہ تھوڑا سا واضح کرتے ہیں؟ قاری ابوبکر معاویہ کے خلاف پولیس اس وجہ سے انتقامی کارروائی کر رہی ہے کیونکہ پولیس کے اوپر مسلم لیگ نون کی حامی اور مختلف جماعتوں کا حامی جو مومبتی مافیا ہے اس کا دباؤ ہے، کیونکہ تاندلیا والے مقدمے میں کوئی ثبوت نہیں تھا، اس لیے قاری ابوبکر معاویہ صاحب اس مقدمے میں سے بری ہو گئے، باعزت بری ہو گئے، اور اس پریشر کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اپنی بدنامی کو کور کرنے کے لیے پولیس نے اب دوبارہ ان کو پہلے گرفتار کیا۔ 6 اپریل کو صبح 4 بجے پولیس نے قاری ابوبکر معاویہ صاحب کو واربٹن میں ان کے گھر سے گرفتار کیا، اس کی فوٹیجز موجود ہیں، اس کی 15 کی کال موجود ہے، اس کی درخواست موجود ہے، اس درخواست کو تھانے کی رسید کا نمبر لگا ہوا ہے۔ اس کے بعد وہ انڈر کسٹڈی ملزم جو ہے اس کے اوپر لا کے تھانہ شاہدرہ کے اندر 7 اپریل کو ریپ کا مقدمہ درج کر رہے ہیں، یعنی کہ پولیس کی نگرانی کے اندر، پولیس کی کسٹڈی کے اندر ملزمان جو ہیں وہ پاکستان کے اندر بچوں سے ریپ کرتے پھر رہے ہیں۔ یہ پولیس اپنے آپ اپنے منہ کے اوپر لگی ہوئی جو کالک ہے تاندلیا والا کے اندر، اس کو کور کرنے کے لیے مومبتی مافیا کے دباؤ کے اوپر یہ مقدمہ درج کر رہی ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ کیا وہ اگریسو ہے کسی ایک مسلک کو لے کے، کہیں یہ اس وجہ سے تو نہیں ان کو انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا جا رہا؟ دیکھیے میں اس ٹاپک کے اوپر کوئی بات نہیں کرنا چاہتا کہ یہ مسلکی معاملہ ہے یا نہیں معاملہ ہے۔ ہم ابوبکر معاویہ صاحب کا یہ موقف ہے کہ وہ اپنے آپ کو رضامندی کے ساتھ عوام کی عدالت میں پیش کرتے ہیں، اگر تو اس کے اوپر کسی قسم کا الزام ہے، اس کے کوئی ثبوت موجود ہے تو آپ اس کے خلاف کارروائی کریں، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن صرف مسلم لیگ نون کی حامی مومبتی مافیا کے دباؤ کے اوپر، موجودہ حکومت کا جو مومبتی مافیا ہے اس کے دباؤ کے اوپر آپ ایک قاری کو بدنام کرنے چلے ہوئے ہیں، اور صرف اس ایک جھوٹے بے بنیاد مقدمے کی بنیاد کے اوپر پورے پاکستان کے علماء کو آپ بدنام کرنے چلے ہوئے ہیں۔ تو علماء کے اوپر، قاریوں کے اوپر تو کم قسم کے اعتراضات موجود ہیں۔ جو یہ مومبتی مافیا اپنی یونیورسٹیوں کے اندر، اپنے گھروں کے اندر، اپنی سوسائٹیوں کے اندر جو گناہ، جو جرائم کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی میڈیا کو چاہیے نا بات کرے۔ میڈیا کی مجبوری ہے کہ وہ مومبتی مافیا کے ہاتھ میں کھیلے، میڈیا کی مجبوری ہے کہ وہ قاریوں کے خلاف، علماء کے خلاف مقدمے آئیں گے تو ان کو زیادہ بڑھا چلا کے پیش کرے گا، کیونکہ یہ میڈیا کا سودا بکتا ہے۔ میرٹ کے اوپر تفتیش کرے نا، پوچھے میڈیا کا کوئی ایک بندہ آئی جی پنجاب سے یہ سوال کرے کہ بھئی 6 اپریل کو جو بندہ آپ نے گرفتار کیا ہے اس کی درخواست جو ہے وہ آپ کے تھانے میں موجود ہے، اس کی رسید آپ کے تھانے نے جو ہے وہ جاری کی ہے، تو وہ آپ کی کسٹڈی کا میں جو ملزم موجود ہے اس نے تھانہ شاہدرہ کے اندر آ کر ریپ کیسے کر دیا کسی بچے کا۔ لیکن مجھے پورا یقین ہے چونکہ میڈیا مومبتی مافیا کے ہاتھوں میں کھیلتا ہے، اس لیے میڈیا کبھی بھی یہ موقف جو ہے، یہ سوال آئی جی پنجاب سے نہیں کرے گا، یہ سوال وزیر اعلیٰ پنجاب سے نہیں کرے گا، یہ وزیر اعظم سے یہ سوال نہیں کیا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں ملزم قاری ہے، اس لیے اس کو رگڑا لگانا ہے۔ اگر اس میں کوئی مومبتی مافیا کا کوئی امیر کبیر بچہ ہوتا، کوئی آنٹی ہوتی، تو پھر میڈیا کا رویہ بالکل مختلف ہونا تھا۔